वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन अफकार दीनियात यूट्यूब चैनल में हम आपका दोबारा से खैर मकदम करते हैं। आज हम आपके सामने सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 135 से लेकर के आयत नंबर 141 तक, यानी कि आयत नंबर 135 से लेकर के आयत नंबर 141 तक जो है सूरतुल बक़रा की जो ये आयतें हैं इसके दरमियान में उनकी मशक करेंगे और उनको पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सामीन, वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे अदबन दरख्वास्त करते हैं कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आप किसी भी मुल्क से हो, किसी भी रियासत से हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आपको आसानी तक पहुँच जाए। तो चलिए सामीन, बगैर किसी ताखिर के वीडियो शुरू करते हैं। बस छोटी सी आपसे दरख्वास्त है कि आप बावजू होकर के बैठा करें और अपने हाथ में एक छोटी सी पेंसिल ले लिया करें और वहां पर निशान जद कर लिया करें जहां आपको लगता है कि मैं यहाँ गलती करता था और आपने हमारे वीडियो देख करके ये महसूस किया कि वाकई यहाँ मेरी गलती थी और इसको दुरुस्त करना है, तो वहां पर निशान लगा लें ताकि आने वाले वक्त में वो आपकी गलती दुरुस्त हो जाए। तो चलिए सामीन, वीडियो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू कूनू हूदन औ नसारा तहतदू, वक़ालू कूनू हूदन औ नसारा तहतदू, कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा वमा कान मिनल मुशरिकीन, कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा वमा कान मिनल मुशरिकीन। अगली आयत, क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैना वमा उन्ज़िला इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात वमा ऊतिय मूसा वईसा वमा ऊतिय अन्नबिय्यून मिन रब्बिहिम ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहु मुस्लिमून, वमा ऊतिय मूसा वईसा वमा ऊतिय अन्नबिय्यून मिन रब्बिहिम ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहु मुस्लिमून। अगली आयत, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ वइन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम, फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम। सिबग़तुल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़तन वनहनु लहु आबिदून, सिबग़तुल्लाहि वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़तन वनहनु लहु आबिदून। कुल अतुहाज्जूनना फिल्लाहि वहुव रब्बुना व रब्बुकुम। यहाँ पर जीम की अलामत है, यहाँ पर क्या है, वक्फ करेंगे। कुल अतुहाज्जूनना फिल्लाहि वहुव रब्बुना व रब्बुकुम वलना अअमालुना वलकुम अअमालुकुम वनहनु लहु मुखलिसून।
ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت، یہاں پر جیم کی علامت ہے، تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ آج ہمارا الف لام میم کا جو پارہ ہے وہ مکمل ہو گیا، ایک پارہ مکمل ہو گیا۔ الحمدللہ ہم نے آپ کی خدمت میں ایک پارہ الف لام میم کا مکمل طریقے سے مشق کے ساتھ پہنچا دیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے قرآن کریم کو سیکھا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دوسرا پارہ یعنی سیقول السفہاء کا جو پارہ ہے وہ شروع ہوگا۔ تب تک کے لیے آپ ہماری دیگر ویڈیوز دیکھ کر کے اپنے قرآن کریم کے اندر جہاں جہاں غلطیاں ہیں وہاں اپنی غلطیوں کو درست کر سکتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے قرآن کریم درست ہوگا تو آپ کی نماز بھی درست ہوگی، ہماری نماز بھی درست ہوگی، ہمارا قرآن کریم بھی درست ہوگا۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوسرے سبق کے ساتھ یعنی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 142 سے لے کر کے آیت نمبر 146 تک کی دو مشقیں ہیں وہ آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری اس ویڈیوز کو آپ جو ہے اپنے دوست احباب میں ضرور شیئر کریں اور یہ آپ کے لیے اور آپ کے مرحومین کی جانب سے صدقہ جاریہ ہوگا۔ ٹھیک ہے سامعین، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔